अस्सलाम वालेकुम। 5 क्वेश्चन सीरीज की पिछली 2 अक़सात में हमने मुल्हिदीन से 5 सवालात पूछे। आज हम चलते हैं सेकुलर्स की तरफ बाय एंड लार्ज, क्योंकि उनके कुछ क्लीशे ग्रेड दावे होते हैं, उनको एक्सप्लोर करना बड़ा ज़रूरी है। चलते हैं इनके पहले दावे की तरफ। देसी सेकुलर्स आमतौर पर यह तासुर देते हुए पाए जाते हैं कि सेकुलरिज्म में इक्वालिटी होती है और कोई मजहबी रियासत कभी भी इक्वालिटी यानी कि लोगों का आपस में बराबर होना ये सिस्टम नहीं दे सकती। ये सिर्फ एक सेकुलर रियासत ही कर सकती है। और मेरा सवाल ये है कि क्या सेकुलरिज्म की कोई किताब है जिसमें ऐसा लिखा हुआ है? क्या उसके कोई ऑल एम्ब्रेसिंग प्रिंसिपल्स हैं जिसमें ये बात लिखी हुई है? अगर ऐसा नहीं है तो फिर हम एक यूनिवर्सल स्टेटमेंट क्यों देते हैं, जबकि हम देख चुके हैं कि कुछ सेकुलर रियासतें ऐसी हैं जो इक्वालिटी देती हैं, लेकिन कुछ ऐसी हैं जो कतई तौर पे इक्वालिटी नहीं देती हैं। कतई तौर पे नहीं देती हैं। इस्लामिकली मिसाल के तौर पे नहीं देती हैं, गवर्नमेंट के एतबार से मिसाल के तौर पे नहीं देती हैं। जैसे कि चाइना में हम देखते हैं कि वहाँ पे जो सदर बनेगा उसका मुल्हिद होना ज़रूरी है, एक सेकुलर सिस्टम है। ऐसे ही यूके में आप देखें कि एंडी बर्नम पहले प्राइम मिनिस्टर बने हैं जो कि ओपनली कैथोलिक हैं। इससे पहले ये एक तरह का रूल रहा है कि जो वज़ीर आज़म है वो कैथोलिक नहीं होगा, और अगर वो कैथोलिक है भी यानी कि वो अपने उन ओपनली डिक्लेयर नहीं करता लेकिन अपने उस रिलीजन को प्रोफेस करता है, तो फिर भी चर्च के मामलात में वो कभी भी एडवाइस नहीं करेगा। ये एंडी बर्नम पे भी चीज़ अप्लाई होगी कि उसने अपना ये इख्तियार छोड़ना होगा। उसमें कहाँ इक्वालिटी है? सेकेंडली, अगर इक्वालिटी नज़र आती भी है तो क्या वो हमेशा कोई अच्छी बात होती है? जैसे मिसाल के तौर पे सोवियत सेकुलर्स एथियस्ट थे, लेकिन उनका जो तर्ज हुकूमत था वो सेकुलर था, जिसमें उन्होंने इक्वली ये लॉ अप्लाई कर दिया कि कोई भी मजहब को प्रैक्टिस नहीं करेगा, ईसाई भी नहीं करेंगे, मुसलमान भी नहीं करेंगे। तो आप कह सकते हैं कि इक्वालिटी तो उसमें थी, लेकिन ये इक्वालिटी क्या अच्छी बात है? एट द सेम टाइम जो हुजूम कैंपेन थी जिसको रियासत ने ऑन किया, जिसमें एक कानून बना दिया गया कि कोई औरत हिजाब या निकाब नहीं कर सकती है, तो इक्वली उन्होंने अप्लाई कर दिया। लेकिन जिन खवातीन ने रजिस्ट किया, मज़ाहमत की कि हमारा ये हक है कि हम इस्लामी लिबास को पहने, उनका कत्लेआम भी हुआ, उनकी इज्जतें भी लूटी गईं। अब वो कह सकते हैं कि हमने तो इक्वली ये काम कर दिया। या काज़क फेमन में इक्वली 15 लाख बंदा मार दिया, या हॉलोडोमोर में इक्वली लाखों के हिसाब से बंदा मार दिया, राइट? या चेयरमैन माओ की ये बात कि इतने करोड़ अगर बंदा मर रहा है तो कोई बात नहीं, दूसरी तरफ भी तो लोग हैं जो खा रहे हैं, अगर बंदे मार रहे हैं तो मार दो, लेकिन देखना ज़रूरत से ज़्यादा ना मार देना। तो मारने वालों के लिए इक्वल रूल था कि इन्होंने मरना है तो उन्होंने मरना है। हाउ इज़ दैट अ गुड थिंग? ज़रूर बताइएगा। दूसरा क्लीशे आमतौर पे हमारे सेकुलर्स की तरफ से आता है कि सेकुलरिज्म से प्रोग्रेस आती है, तरक्की आती है, वगैरह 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 वगैरह। उसकी एग्जांपल्स देते हैं। आज़रबाईजान को देखें, आप अमेरिका को देखें या श्योर कुछ दुनिया में एग्जांपल्स पाई जाती हैं जहाँ पे हम देखते हैं कि जो सेकुलर कंट्रीज़ हैं उन्होंने तरक्की की। लेकिन ब्रूंडी भी एक सेकुलर कंट्री है। साउथ अमेरिका बाय एंड लार्ज सेकुलर है। आज़रबाईजान के थोड़े ही फासले पे उज़्बेकिस्तान है, वो भी सेकुलर है। इन्होंने तरक्की नहीं की। इसकी क्या वजह हुई? इसके साथ साथ हम ये देखते हैं कि कुछ मुल्क सेकुलर नहीं है, जैसे सऊदी अरेबिया है, उसने आज़रबाईजान से भी ज़्यादा तरक्की की हुई है, या एटलीस्ट आज़रबाईजान में उस तरह की तरक्की हमें नज़र आती है। तो दोनों मुल्कों में सिस्टम ऑफ गवर्नेंस ये तो कॉमन नहीं हो सकता। ये सेकुलर है, वो सेकुलर नहीं है। क्या चीज़ कॉमन है? तेल। अगर आप ये कहें ना कि तरक्की करने के लिए तेल ज़रूरी है, श्योर इट विल हैव सम काइंड ऑफ प्लॉजिबिलिटी अबाउट इट। लेकिन ये कहना कि सेकुलर होना ज़रूरी है, तो दुनिया में जो बड़े गरीब मुल्क हैं उनकी टॉप ऑफ द लिस्ट अगर आप वो कंट्रीज़ देखें तो उसमें सेकुलर मुल्क भी हैं। तो क्या वजह है कि सेकुलरिज्म हर जगह पे तरक्की नहीं लेके आ रहा? कहीं ऐसा तो नहीं कि उसकी वजह सेकुलरिज्म नहीं, कुछ और हो? तीसरी खूबी हमारे देसी सेकुलर्स जो सेकुलरिज्म की बताते हैं वो ये है कि इसके अंदर लचक पाई जाती है कि चूंकि ताकत का सरचश्मा अवाम होते हैं, तो अवाम कोई भी निज़ाम बना सकते हैं, लिहाजा आपको पुराने जो निज़ाम हैं उनके ऊपर अड़ने की ज़रूरत नहीं है। वेल फेयर इनफ, अगर आप इसको एक खूबी समझते हैं तो फिर आप हॉलोकॉस्ट को खूबी क्यों नहीं समझते? इसलिए कि वहाँ पे भी जो हुकूमत आई हुई थी वो लोगों की मर्ज़ी से आई हुई थी, और लोगों ने फ़ैसला किया कि कोई अखलाकियात को हम किसी सुपीरियर बीइंग में तो ग्राउंड नहीं करेंगे, हम खुद ही उसका फ़ैसला करेंगे। एट द सेम टाइम अगर अमेरिका में ये फ़ैसला किया जाता है कि हमने जंग करनी है और उसके बाद मुल्कों के मुल्क उजाड़ दिए जाते हैं, तो एग्जैक्टली उसमें क्या गलत है? यू नो, ये कह देना ऑलब्राइट का, मैडलिन ऑलब्राइट का, कि
جو لاکھوں کے حساب سے بچے ایران کے شہید ہوئے ہیں اور عراق کے شہید ہوئے ہیں، وہ ایک قیمت تھی جو ادا کرنی ضروری تھی لبرلزم کو پروموٹ کرنے کے لیے۔ تو یہ تو منتخب لوگ تھے، ان کے اوپر کوئی خدا کا نظام تو نہیں تھا۔ کیا غلط کیا انہوں نے آخر کار؟ کیونکہ اگر مورالٹی کو ہم یہ سوال پوچھیں کہ what limits the morality in a secular setup, that would be an excellent question، کہ آخر کار وہ کون سی چیز ہے جو مورالٹی پہ، اخلاقیات پہ حد لگاتی ہے؟ آپ جس کو فیچر سمجھتے ہیں وہی اس کی سب سے بڑی خامی ہے۔ جتنے بھی ظلم ہوئے ہیں، جو سیکولر ظلم ہوئے ہیں، وہ اپارٹھائڈ کی صورت میں ہو، جو ہندوستان کے اندر اپارٹھائڈ تھی، ایون اس کی اگر آپ بات کریں کہ کتے اور انڈینز نہیں آ سکتے ہیں، یہ سارے کا سارا ایک سیکولر سیٹ اپ تھا۔ سو دا کوشچن دین از اے ویری سمپل کوشچن کہ بار بار آپ جس چیز کی بات کرتے ہیں کہ یہ خوبی ہے کہ یہاں پہ لوگوں کے پاس یہ حق ہے کہ وہ قوانین بنا سکتے ہیں، آگے بڑھ سکتے ہیں، تو آج تک سیکولرز نے جتنے غلط قانون بنائے ہیں جس کی وجہ سے لاکھوں کروڑوں لوگ مر گئے، قتل ہوئے، اکانومیز برباد ہوئیں، ملکوں کو واپس ریکور کرنے میں کتنا ٹائم لگا، سیکولرز کے نزدیک اس میں غلط کیا تھا؟ سیکولرز نے ایک ہائپوتھسس دیا تھا جس کو دی سیکولرائزیشن ہائپوتھسس کہا جاتا ہے، جو یہ آئیڈیا پریزنٹ کرتا تھا کہ دنیا میں جیسے جیسے سائنس بڑھے گی، ٹیکنالوجی آئے گی، ویسے ویسے دنیا زیادہ سیکولر ہوگی اور مذہب آہستہ آہستہ ختم ہوگا۔ لیکن کیا وجہ ہے کہ دنیا میں آج جتنے مذہبی لوگ ہیں کبھی دنیا کی تاریخ میں نہیں رہے۔ بڑے بڑے پروپوننٹس، بڑے بڑے آپ کے جو بزرگان تھے اس نظریے کے، پیٹر برگر جیسے، وہ خود اس نظریے سے منحرف ہو کے دوسرے کیمپ میں چلے گئے، انہوں نے اقرار کیا کہ ہم غلط کہہ رہے تھے۔ کیا وجہ ہے کہ دنیا میں سائنس بھی بڑھی، دنیا میں ٹیکنالوجی بھی بڑھی، دنیا میں سارا کچھ ہوا، لیکن سیکولرزم آہستہ آہستہ ڈکلائن پہ جا رہا ہے، یہ بڑھ نہیں رہا ہے۔ سیکولر ڈیموکریسیز کا جغرافیہ محدود ہو رہا ہے، لوگوں کی آبادی جو سیکولر ڈیموکریسیز میں رہ رہی تھی وہ دنیا میں پرسنٹیج وائز کم ہوتی جا رہی ہیں۔ اگر سیکولرزم واقعی اتنی اچھی چیز ہے اور یہ ساری دنیا میں ایک ہی طرح سے اپلائی ہوتا ہے، تو پھر آخرکار کیا وجہ ہے؟ کیا وجہ ہے کہ اتنے زیادہ زبردست ہائپوتھسز جس کے اوپر ملینز کے حساب سے ڈالرز لگے، ایکیڈیمیا کو لے کے آیا گیا، میڈیا کو لے کے آیا گیا، انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کو بھی یوز کیا گیا اس نظریے کو پھیلانے کے لیے ریلیجن کے خلاف، لیکن اس کے باوجود یہ فیل ہی ہوا۔ آج کی قسط کا آخری سوال ہے کہ آخرکار سیکولرزم کون سا؟ کیونکہ صرف یہ کہہ دینا کہ سیکولرزم اچھی چیز ہے یہ تو کافی نہیں ہے، کیونکہ جو مارکسسٹ سیکولرزم ہے وہ لبرل سیکولرزم کے خلاف ہے، جو ریئلسٹ سیکولرزم ہے وہ ان دونوں کے خلاف ہے۔ ون ہیز ٹو آسک اے کوسچن، ایون جو فیشسٹ سیکولرزم ہے وہ ان تینوں کے خلاف ہے۔ تو جو آپ کہتے ہیں کہ سیکولرزم بڑی اچھی چیز ہے، تو سیکولرزم کی وجہ سے امن دنیا میں کیوں نہیں آیا؟ کیا وجہ ہے کہ سیکولرزم کی جنگوں کی وجہ سے ہی صرف پچھلی صدی میں کروڑوں کے حساب سے لوگ مر گئے؟ یعنی کہ جو دوسری جنگ عظیم تھی وہ 3 سیکولر طاقتیں تھیں، لبرلز، کمیونسٹ، فیشسٹ، جس میں لبرل اور کمیونسٹ نے آپس میں اتحاد کر کے فیشسٹ جو سیکولرزم ہے اس کو شکست دی، اور اس کے فوراً بعد کولڈ وار کا ٹائم سٹارٹ ہوتا ہے، جہاں پہ تجارتی جنگ کی صرف بات نہیں ہو رہی ہے بلکہ کئی جگہ پہ، کئی ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ زمینی تصادم ہوئے، ویتنام ہے، ساؤتھ کوریا ہے، ساؤتھ امریکہ میں بہت بڑے بڑے علاقے ہیں، جکارتا میتھڈ استعمال ہوا کہ لبرل سیکولرز کے نزدیک جو سوویت سیکولرز تھے وہ غلط تھے، اور جو سوویت سیکولرز تھے ان کے نزدیک لبرل سیکولرز غلط تھے۔ تو جس نظریے نے ایک اتنی سینٹرلائزیشن بھی کریٹ نہیں کی کہ دنیا کو بتا سکے کہ سیکولرزم ایکچولی کون سا بہتر ہوتا ہے، تو اس کو جب پاکستان میں لے کے آیا جائے گا تو کیا یہ لڑائی نہیں ہوگی؟ تو ہم سیکولر سے جاننا چاہتے ہیں کہ سیکولرزم کون سا اچھا ہے۔ یاد رکھیے گا کہ سیکولرزم پورا وے آف لائف کے ساتھ آتا ہے، صرف یہ کہہ دینا کہ اس میں مذہب کو اور ریاست کو جدا کیا جاتا ہے یہ انتہائی بونگی بات ہے، اور جس نے بھی پولیٹیکل سائنس کا یا جس کو پولیٹیکل تھیوری کا تھوڑا بہت پتہ ہے وہ ہنستا ہے اس طرح کی لغویات باتوں پہ، وہ ہنستا ہے فار دا رائٹ ریزنز، کہ یہ پورا اکنامک پیکج لے کے آتا ہے، کلچرل پیکج لے کے آتا ہے، پولیٹیکل پیکج لے کے آتا ہے۔ وہ کون سے والا ہے ذرا ہمیں یہ بتائیے گا کہ پاکستان میں اگر آپ لوگوں نے سیکولرزم لے کے آنا ہے تو وہ سوشلسٹ یعنی کہ مارکسسٹ لبرل اپنا سیکولرزم ہوگا یا وہ لبرل والا ہوگا؟ بائی آل مینز اس پہ پاکستان میں ڈیبیٹ کریں، بتائیں تو صحیح کہ سیکولرزم کا کون سا فرقہ اچھا ہے۔